नाराज नہ होना जलाल पुर वालों, तुम्हारा दोस्त, तुम्हारा नौकर, तुम्हारा मुलाजिम है, कभी उसके सामने अपनी बीवी के भेद न उछाला करो। अपनी दुकान पर बैठकर, अपने यारों में बैठकर, अपने रिश्तेदारों में बैठकर कभी अपनी बीवी की प्राइवेट बात ना किया करो। एज बोल दिए, एज कर दिए, एज कर दिए। खुदा की कसम, जितने भी यार हैं, जितने भी रिश्तेदार हैं, ये कोई तुझे समझाएगा नहीं, ये सारे के सारे मजाक उड़ाने वाले हैं। ये तुझे गलत मशवरा देंगे, कहेंगे तलाक दे दे, कहेंगे घर छोड़ दे, कि अल्लाह अकबर यूं छोड़ के चला जा। अल्लाह अकबर, सियाणों के पास बैठा करो, अक्लमंदों के पास बैठा करो। जो मामला मियाँ बीवी हल कर सकते हैं, वो मामले बाहर वाले हल कर सकते हैं। यहाँ तो जोड़ के आपके आगे कहता हूँ, मेरी बहनों तुम्हारे आगे भी हाथ जोड़ता हूँ, अपनी जिंदगी के झगड़े पंचायतों में न लाया करो। अल्लाह अकबर, कभी पंचायत फैसला मर्द के हक में देती है, कभी पंचायत फैसला औरत के हक में देती है। तुम्हें तो फैसला मिल जाता है, तुम्हारे माँ बाप की गैरत का जनाजा निकल जाता है, मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहते। यहाँ जोड़ता हूँ मेरी बच्चियों तुम्हारे आगे, मुझे भी अपना बाप समझना, मुझे भी अपना फकीर भाई समझना। मैं तुम्हें मशवरा दे के जा रहा हूँ, मैं तुम्हारे हाथ की रोटी नहीं मांगता, मैं तुम्हारे से चंदा नहीं मांगता। अल्लाह तुम्हारा पैसा तुम्हें मुबारक करे, लेकिन अपनी झोली में जाके देख, तेरी झोली में मुल्तान की चादर के अंदर फूल नहीं है, तेरी झोली के अंदर तेरे भाई की इज्जत है, तेरे बाप की गैरत है, तेरे भाइयों की, तेरे खानदान की गैरत है, तेरी माँ की गैरत है। खबरदार खबरदार, जान दे देना, अपनी झोली को न लुटाना। अल्लाह की कसम, इज्जतदार औरतें हैं जो अपना घर भी बचा लेती हैं, अपना सुहाग भी बचा लेती हैं, उन औरतों को मेरे अजीजों कोई खैर वाली औरत नहीं कहता, जिनका घर भी उजड़ जाता है और शोहर की इज्जत भी उजड़ जाती है। अल्लाह के वास्ते, अल्लाह ने हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, अल्लाह ने एक दूसरे को एक दूसरे का लिबास बनाया है। अगर इसके कपड़े उतर जाए तो अपने कपड़ों से इसके तल को ढांक ले, अगर इसके कपड़े उतर जाए तो अपनी कमीज से, अपने कप दामन से इसके मेरे अजीजों खुले पल को तल को ढांक ले। अल्लाह अकबर। भाई हाजरा 13 साल की उम्र हो गई, फरमाया जा जा, वो बच्चा वहाँ खेल रहा है, उसका हाथ पकड़, और हाथ पकड़ कर बिना की वादी में ले आ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम गए, भाई हाजरा ने देखा 13 साल के बाद, 12 साल के बाद बुआ इब्राहिम अलैहिस्सलाम आ गए, वो सारे अरमान दोबारा जिंदा हो गए। मायूसी सारी की सारी मेरे अजीजों खुशी में तब्दील हो गई। अपने बेटे को यूं करके देखा, और अंदर खेल है, कौन है? का तेरा ही पुत्र है, हाँ ये मेरा इस्माइल है। वाह हाजरा, तूने तरबियत में तूने अल्लाह अकबर कोई कभी नहीं छोड़ी। इस्माइल अलैहिस्सलाम सलाम किया, यूं नहीं कहा अब्बा की लाना है, अज तेरू याद आया, तेरे पुत्र याद आया, ओ थोले किथे सी तो जो अम्मा छड़ के चला गया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा बेटे ने वो की ना की, अपने बाप के सामने सर झुका के खड़े हो गए। कहा हाजरा तेरी तरबियत पे सलाम है। अल्लाह ने कहा तू तरबियत पे सलाम कर रहा है, इब्राहिम तेरे खानदान के ऊपर सलाम है। अल्लाह अकबर। कहा हाजरा बैठूंगा बाद में, मुलाकात बाद में करूंगा, पहले से मेरे साथ भेज दे। कहाँ लेके जाना है? खास दोस्त से मिलाने जाना है। वो समझी कोई मक्के में दोस्त रहता होगा। भाई हाजरा ने तैयार कर दिया। सोनो जलालपुर वीर वालों, क्या पता सुरमा भी लगाया हो, क्या पता सर में कंघी भी की हो, क्या पता धुलावा अपने हाथों से जोड़ा भी पहनाया हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने रस्सी हाथ में पकड़ ली, चुरी हाथ में पकड़ ली। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेटे को लेके चले, शैतान दरवाजे पर आ गया। हाजरा जी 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 जी, कब बाप आया था, कहाँ आया था, सुहाग आया था, कहाँ गया? कया रे खास से मिलाने गया। का जरा सोच तो सही, खुद फलस्तीन में रहता है और यहाँ मक्के में उसका कौन सा दोस्त है कि आते ही ना रोटी खाती, ना पानी पीता, ना तेरे से खलवत गुजारी, ना इस्माइल को सीने से लगाया। अल्लाह अकबर। वो कौन से दोस्त से मिलाने चला गया? का फिर तेरा क्या मतलब? का दोस्त से मिलाने जाता है, कोई छुरी रस्सी लेके जाता है। महाजरा कह लगी सीधी सीधी बात कर, क्या करना चाहता है? का वो तेरे बेटे के गले पे छुरी चलाने गया, अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह अकबर। का बेटे के गले पे छुरी चलाने गया। जब माँ ने यूं करके हैरत से देखा, शैतान उछलने लगा, कह लगा है मेरा काम बन गया, मर्द को तो नहीं फिसला सका, औरत को फिसला दूंगा। वाह हाजरा, जलालपुर वाले तुझे सलाम करते हैं, तेरी इज्जत को। वाह हाजरा, तेरे इस्तक़लाल को, तेरी ताबेदारी को सलाम करते हैं। माँ हाजरा ने सर पर दुपट्टा रखा, दरवाजे की चौखट पर आई, पर्दे के पास से कहा इब्राहिम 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 इब्राहिम, हर जगह वफा की, आज बेवफाई करके क्यों चला गया? इब्राहिम अलैहिस्सलाम 13 साल तक तेरी जुदाई में रही, क्या मैंने बेवफाई की? क्या तेरी अमानत में खयानत की? इब्राहिम हर इम्तहान में तेरे बराबर खड़ी रही, लेकिन ये तेरे पर जो इम्तहान आया, ये अकेले क्यों लेके चला गया? मुझे क्यों नहीं बुलाया? इब्राहिम रब्बे अकबर की कसम है, जिस रब को तू सजदा करता है उसी को मैं खुदा मानती हूँ। जिस रब के कहने पर तू बेटे को ज़िबा करने गया, उसी रब को मैं मानती हूँ। इब्राहिम मेरे कान में कह देता
गले पे छुरी चलानी है, इब्राहिम मैं तुझे रस्सी ले जाने न देती, बल्कि मैं चादर ओढ़ के तेरे साथ चली जाती। इब्राहिम मैदान मिना के अंदर इब्राहिम तू लिटाता, इस्माइल के हाथ पैर न बांधता, बल्कि मैं अपने बच्चे के पैर पकड़ खुद बैठ जाती। अल्लाह अकबर, तू बेटे के गले पे छुरी चलाता, डरता, मैं तेरी कमर पर थापी मार के तेरा हौसला बढ़ाती। अल्लाह अकबर, इस्माइल अलैहिस्सलाम तड़पता, मैं माथे पे प्यार करके कहती नो नो, बाप का मान बढ़ा दे, अपने बाप को शर्मिंदा ना कर। हाजरा के लगी इब्राहिम रब्बे अकबर की कसम है, तू मुझे साथ ले जाता, तू छुरी चलाता, मैं पैर पकड़ के बैठती, तेरा हाथ इस्माइल के खून से गीला होता, मैं झोली फैला फैला कर कुर्बानी की कबूलियत की अल्लाह से दुआ करती। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने जब देखा मंजर तो मेरे अजीजों पीर मुरीद को सलाम करेगा, उस्ताद शागिर्द को सलाम करेगा, छोटा बड़े को सलाम करेगा। जब 3 शख्सों की कहानी को अल्लाह अकबर कामयाब देखा तो रब ने भी कह दिया सलामुन अला इब्राहिम, ए इब्राहिम तूने ऐसी फरमा बरदारी की, आज तेरा रब भी तुझे सलाम कह रहा है। अल्लाह अकबर। मेरी माओ, मेरी बहनों, मेरे वीरों, अल्लाह की कसम दिल कुर्बानियों से फैला। दरवाजा बजा किसका? आखिरी बात अबू सईद खुदरी के बकाल का। हुजूर ने दरवाजा बजाया, अल्लाह अकबर। आपने पूछा कौन है? अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला को जवाब मिला ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बुए खोल देते अबू सईद खुदरी ने रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, या रसूलल्लाह माँ बाप कुर्बान हो, खैर होवे, और मैं तेरे घर से सालन के पकने की खुशबू आ रही है। अबू सईद खुदरी ने चेहरा पड़ा, हाँ हाँ मुझे लग रहा है कि आपने काफ़ी देर से खाया कोई नहीं। हाथ पकड़ के अंदर ले गए, सरकार अभी बैठो, हंडिया भुनने लगी है। आपने फरमाया क्या पक रहा है? कहा बकरी का गोश्त पक रहा है। आपने हंडिया का ढकना उठाया, अल्लाह अकबर, भुना भुना गोश्त, खुशबू नाक की नथों तक पहुंची। कहा रसूलल्लाह मुझे पता है आपको भुना गोश्त पसंद है। नबूवत की आंख से आंसू निकल आए। अल्लाह अकबर। अबू सईद खुदरी समझे कि हंडिया में सालन दे के आयशा याद आ गई, उम्मे सलमा हफ्सा याद आ गई, फातिमा याद आ गई, बचड़े हसन हुसैन याद आ गए। ए रसूलल्लाह फिक्र न करो, हंडिया भी आपकी, अबू सईद खुदरी भी आपका, लेकिन वह पैगंबर अल्लाह अकबर रहमतुल लिल आलमीन होने पर मैं कुर्बान जाऊं। पर अबू सईद खुदरी पानी का बर्तन तो लेके आ, वो समझे हाथ धोएंगे या पानी पिएंगे। आपने पूरा पानी का प्याला पकड़ा, सालन में उड़ेल दिया। जब पतला पतला सा शोरबा बन गया, हंडिया के अंदर चमचा चला रहे, क्या पूछ रहे हैं? अल्लाह, इस गली के अंदर कौन कौन रहता है तू जानता है? ये अल्लाह के नबी फलाना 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 साहब भी रहता है। आपने फरमाया कोई बेवा रहती है? जी जी, परसों इस गली से जनाजा उठा, 3 बच्चियां छोड़ के मरा। आपने फरमाया कोई यतीम? हाँ कमली वाले इस घर में 2 यतीम है। कोई बेबस है, माँ बाप है, औलाद कोई नहीं, अकेले रहते हैं। आपने फरमाया अबू सईद खुदरी ना फिर तुझे भुना खाने की इजाजत है, न मुझे भुना खाने की इजाजत है। 2-4 बर्तन लेके आ। जब बर्तन लेके आए, आपने बर्तन भरा, फरमाया फलाने फकीर के दिया, फलाने यतीम के दिया, फलाने मिस्कीन के दिया। जब हड्डियां ही बिल्कुल खाली हो गई, अबू सईद खुदरी की आंखों में आंसू आ गए। आप कभी हड्डियां को देखें, कभी रसूलुल्लाह का चेहरा देखें, हुजूर की भी आंखों में आंसू आ गए। आपने हड्डियां उठाई, ज़मीन पे रखी, और मैं अबू सईद खुदरी इतने पर गुजारा कर ले। अबू सईद खुदरी कहते मैं रोटी हाथ में लेके बैठ गया, सालन हल्का हल्का लगा के जो बचा था खाने लग गया। आपने मुझे देख के मुस्कुराए और फरमाया अबू सईद खुदरी तेरी हड्डियां से तू खाता, मैं राजी होता, मैं खाता, तू राजी होता। अबू सईद खुदरी मुबारक हो, तेरी हड्डियां से गरीब खा गए, तेरी हड्डियां से यतीम खा गए, तेरी हड्डियां से भूखे खा गए। रब अकबर की कसम है, जिस रब ने मुझे नबूवत का ताज पहना के दुनिया में भेजा, अबू सईद खुदरी आज तेरे दस्तरखान से खुदा भी राजी हो गया, खुदा का मुस्तफ़ा भी राजी हो गया। और मेरे अजीजों, हमने कुर्बानी की, हमने कभी सोचा इस कलेजी से मैं राजी हुआ या रिश्तेदार राजी हुआ? हमने सोचा इस मौत के गोल से, इस गोल बोटी से खुदा राजी हुआ या मैं राजी हुआ? मेरे अजीजों, कहीं तो अपने मकसद को, कहीं तो अपनी गर्ज़ो गायत को छोड़ दो। मकसूद अल्लाह हो, मकसूद अल्लाह हो, मकसूद अल्लाह हो। नमाज में पढ़ते हो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, हाथ से भी इशारा करते हो, ज़ुबान से भी कहते हो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जनाजे में अल्लाह का नाम, दुरूद शरीफ में अल्लाह का नाम। और मेरे अजीजों, किरदार में भी तो उसकी मोहब्बत लेके आओ, शक्ल सूरत में भी उसकी मोहब्बत लेके आओ।
آج میرے عزیزوں اگر دل تھوڑا سا تڑپا فقیروں یہ پھر فقیر تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہے ذرا ایک مرتبہ خدا کو راضی کر کے دکھا دو, ایک مرتبہ خدا کو راضی کر کے دکھا دو, ایک مرتبہ خدا کو راضی کر کے دکھا دو. مجھے نہیں پتا تم گناہگار ہو لیکن سارے کے سارے میرے سے اچھے ہو, سارے سزا میرے سے نیکوکار ہو, لیکن میں اپنے گناہوں پر اللہ سے معافی مانگتا ہوں. تم بھی میرا ساتھ دے کے ذرا 3 مرتبہ زور سے کہہ دو یا اللہ میری توبہ, پھر کہہ دو یا اللہ میری توبہ, پھر کہہ دو یا اللہ میری توبہ. وہ بڑا رحیم ہے, بڑا کریم ہے. تمہارے موبائل کے سگنل تو خراب ہو سکتے ہیں, اس کی رحمت کا سگنل کوئی خراب نہیں. بارش آئی ٹیلی فون سسٹم خراب ہو گیا, بجلی کا سسٹم خراب ہے, لیکن اس کے رحمت کے برسنے کا سسٹم خراب کوئی نہیں. ویرو دعا کر لو یا اللہ جس طرح آج تو نے بارش چھما چھم برسائی, اللہ اٹھنے سے پہلے ہمارے پر رحمت کا چھیٹا برسا دے. یا اللہ میں اولاد کی طرف سے پریشان ہوں, میرے بچے جوان ہیں, اللہ میرے پاس جہیز کے لیے پیسے کوئی نہیں, میری 4 بیٹیاں جوان ہیں, بڈڑیاں ہو رہی, سفید بال سر میں آ رہے, اللہ رشتہ کوئی نہیں. اللہ میری بیوی زبان دراز, میرا شوہر نافرمان ہے, اللہ میرے پاس گھر نہیں. یا اللہ تو قریب ہے, تو رحیم ہے, تجھے گھر کی ضرورت نہیں لیکن تیرا ہر گلی میں گھر ہے, ہر چوک میں گھر ہے. یا اللہ میرے 4 بچے کرائے کا مکان ہے, اللہ اس گھر کے صدقے مجھے بھی گھر عطا فرما دے. کہہ دو آمین. اللہ تیرا بیت اللہ گھر ہے, جتنا سونا تیرا بیت اللہ گھر ہے, اس کے صدقے اللہ مجھے جلال پور میں اللہ حلال کا مکان نصیب فرما دے. کہہ دو آمین. اور اللہ سے دعا کرو ذی الحج کا مہینہ ہے, قربانیوں کا مہینہ ہے, کچھ ایسے پوری دنیا سے خاص چنے ہوئے لوگ تھے جن کو اللہ نے احرام کی چادریں پہنا کر اپنے گھر بلا لیا. کبھی میدان عرفات میں اللہ اکبر, کبھی مزدلفہ میں, کبھی اللہ اکبر منہ میں. اے اللہ ہم نے لٹھا پہن لیا, کاٹن پہن لی, اللہ لون پہن لی. اللہ بس ایک آرزو ہے, میری بہنوں کو, میری بچیوں کو, میرے بھائیوں کو, اللہ ہم سب کو ایک مرتبہ احرام کی چادریں پہنا دے. اللہ بیت اللہ بھی دکھا دے, بیت اللہ کا طواف بھی کرا دے, مدینہ بھی دکھا دے, روزہ انور کی جالیوں کا بوسہ بھی دلوا دے, اللہ حج بھی کروا دے. اللہ بار بار نہیں تو ایک بار دنیا کے اندر اللہ ضرور حاضر نصیب فرما. پھر کہہ دو یا اللہ میری توبہ. 5 وقت کی نماز کا اہتمام ہو, کہے انشاءاللہ. میری بہنیں بھی اللہ سے وعدہ کر لو کہ آج کے بعد نماز نہیں چھوڑے گی, اور اگر خدا کے واسطے عشاء کی نماز نہیں پڑھی تو گھر جا کے پڑھ لینا. اللہ کی قسم یہ وہ دفتر ہے جو 24 گھنٹے کھلا رہتا ہے, یہ وہ حاضری جس ہے جو حاضری بدری ہوتی, ہر وقت حاضری. بجلی بھی چلی جائے, لوڈ شیڈنگ بھی ہو جائے, بارش بھی ہو تو وضو کر کے مصلی پر آؤ, حاضری لگ جائے گی. رات کے دیرے میں آؤ, تم 2 پڑھو تب بھی حاضری لگ جائے گی, تم 17 پڑھو تب بھی حاضری لگ جائے گی, تم 4 پڑھو تب بھی حاضری لگ جائے گی. بس میرے عزیزوں اگر چاہتے ہو کاروبار کا دروازہ کھلا رہے, رزق کا دروازہ کھلا رہے, عزت کا دروازہ کھلا رہے, نصیبے کا دروازہ کھلا رہے, تو 5 وقت اس کے گھر میں جا کے ملاقات کرو. وہ 24 گھنٹے ہمارے گھر میں آ کے ملاقات کرے گا. اللہ یہ عورت میری بیٹی ناراض نہ ہونا, میں ہر طرف ہر تقریر کے اندر تمہاری طرفداری کرتا ہوں, میری بچی ناراض نہ ہونا. اللہ اکبر. یہ عورت جو بندے کو کہتی ہے سانو نہیں پتا جتھوں مرضی لے آ کے دے. اللہ اکبر. میرے عزیزوں میں نے اس لیے ضروری سمجھا کہ ابا ابراہیم اما ہاجرہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گھر کی چند باتیں میں آپ کو سنا کے چلا جاؤں. میری بچی اگر تُنے زندگی گزارنی ہے, کالج یونیورسٹی کے اندر تجھے تعلیم ملے گی. رب اکبر کی قسم ہے, پیغمبروں کی زندگی پڑھنے پر, صحابہ کی زندگی پڑھنے پر, ازواج نبی کی بنات کی زندگی پڑھنے پر تجھے گھر گزارنے کا سلیقہ ملے گا, گھر بنانے کا سلیقہ ملے گا. اللہ یا تو کبھی خالہ کے آگے بیٹھ کے گلے کرتی ہے, کبھی پڑوسن میں بیٹھ کے گلے کرتی ہے, کبھی ساس کے گلے کرتی ہے. میری بچی اگر تو نے اپنا گھر آباد کرنا ہے, کوئی 10 سال کی بچی ہو, کوئی 15 سال کی بچی ہو, کوئی 16-17 سال کی بچی ہو, مجھے مولوی سمجھ کے نہیں, پیر طریقت سمجھ کے نہیں, اپنا روحانی باپ سمجھ کر میری نصیحت پہ عمل کر لینا. خدا جب تجھے لال جوڑا پہناوے, خدا تجھے جب پھولوں والی گاڑی میں بٹھائے, اے میری بچی لال جوڑا پہننے کے بعد اپنے سینے میں قبرستان بنا لینا. رب اکبر کی قسم ہے, اپنے ساس سسر کے گلے, اپنے شوہر کے گلے اس سارے قبرستان میں گھر اس قبرستان میں دفن کر دینا. رب اکبر کی قسم ہے, اپنے منہ پہ مسکراہٹ بکھیر کے دکھا دینا, اور غموں کو, مسکراہٹوں کو, غموں کو, پریشانیوں کو میٹھا شربت سمجھ کے پی لینا. رب کعبہ کی قسم ہے, اسی حالت کے اندر موت آ گئی تو پروردگار عالم تجھے بچوں کو, تیری گھر والی کو, تیری بیٹی کو سید عائشہ کے قدموں میں کھڑا فرمائے گا.
لیکن یہاں سے تو پہلے ٹریننگ دے کے بھیجی جاتی ہے. اللہ اکبر. پھوپھیاں ظالم ہیں, پھوپھیاں اپنی بھتیجی کا, خالائیں اپنی بھانجی کا گھر توڑوانے پہ لگی ہوئی ہیں اور کہتی ہیں نا نا اگر تینوں کوئی جواب دے تو منہ توڑ کے جواب دیں, چپ نہ روی, چپ نہ روی, کوئی تے نال گل کرے تے منہ تے چماٹا مار دیں, تینوں گھر دا رستہ آندا نا 100 روپے تے تیرے کول ہون گے, رکشے وچ بیٹھ کے گھر واپس آ جائی. اسی جانے تو پرچا 5 بھراواں دی تھی ہے, 5 بھراواں دی بہن ہے, تیرے 4 چاچے ہیں, تو کیا مطلب 5 بھائی گھر اجاڑتے ہیں, کیا مطلب 4 چاچے گھر اجاڑتے ہیں. اے میری بچی, ایک قبرستان لے کے جانا اور ایک اپنی جھولی کے اندر اللہ اکبر پھولوں کا گلشن لے کے جانا, پھولوں کا باغیچہ لے کے جانا, اس کے اندر بھائی کی عزت کا بھی پھول ہو, باپ کی قدر کا بھی پھول ہو, ماں کے انمول موتی کا بھی پھول ہو, اپنے بہن بھائیوں کا خیال ہو. ایسا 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 اپنی سسرال والی کیاری میں جا کے اللہ اکبر گلشن بسا دینا کہ تیرے پھولوں کی خوشبو سے پورا علاقہ معطر ہو جائے. اللہ اکبر. جب کوئی باپ اپنی بیٹے کا, جب کوئی ماں اپنے بیٹے کا رشتہ دیکھنے کے لیے جائے اور وہ کہ میں ایسی بہو لے کے آؤں گا جیسے فلانے کی بہو ہو, اللہ اکبر. میری بچی, اللہ نے تمہیں گھر بسانے والا بنایا, اللہ نے تمہیں گھر اجاڑنے والا کوئی نہیں بنایا. آج یہ میری عورت, میری بچی کہتی ہے میری خاوند نے میری ذمہ داریاں پوریاں نہیں کیتیاں. میں بیٹی تیرے سے پوچھتا ہوں, تو نے اپنے سسرال کی, اپنے گھر کی کیا ذمہ داری کی؟ کیا جس بچے کو تو نے دودھ پلایا, یہ بچہ کھڑے ہو کے تیرا ہی دودھ پی کے تیرا باغی نہیں بنا, اس میں قصور تیرے شوہر کا, کس بات کا؟ کیا وہ بجلی کے بل جمع نہیں کراتا رہا؟ کیا وہ تیری بیماری کا علاج نہیں کراتا رہا؟ کیا وہ تیرے بچوں کو فیڈر سے لے کے روٹی تک نہیں کھلاتا رہا؟ تیرے بچوں کو کپڑے نہیں پہناتا رہا؟ تیرے لیے چھت کون لے کے آیا؟ تیرا گھر والا لے کے آیا. اللہ نے عطا فرمائی. تیرا چولہا تو ٹھنڈا تھا, تیرے ڈبے میں آٹا لانے کا ذریعہ یہ بنا, تیری دیگڑی میں گوشت ڈالنے کا ذریعہ بنا. اب بھی کہتی ہے خبردار نوجوانوں, جلال پور پیر والوں, زندگی وفا کرے یا نہ کرے, کبھی ماں باپ سے یوں نہ کہنا ابا تو میرے لیے کی کیتا. اللہ اکبر. تیرے پیو نے تیرے لیے کچھ نہیں کیتا, آج ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا, تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا, اس کا چہرہ کالا ہو گیا, تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا, ساری رات کھانستا اسے نیند نہیں آتی, تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا. صبح 4 بجے اس کا بستر خالی ہوتا تھا, کہاں گیا؟ کبھی منڈی میں, کبھی آلو چنے کی ریڑھی لگا کے کھڑا ہے, پھر بھی کہتا ہے تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا. گھسے ہوئے چپل پہن کے عید گیا اور سروس کے جوتے پہنا کے تجھے عیدگاہ لے کے گیا, تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا. تیری اسکول کی فیس پتہ نہیں کہاں سے لے کے آیا, تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا. مظفر گڑھ کی اکیڈمی میں تجھے پڑھایا, تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا. وہ رات تو بھول گیا جب تو بخار سے تپ رہا تھا اور ڈاکٹر کی دوائی بھی کام نہیں آ رہی تھی, تیری ماں کی آنکھوں میں آنسو تھے اور تیرا باپ سر جھکا کے بیٹھا تھا اور اپنے ماتھے سے رومال سے مایوسی کے پسینے کو جھاڑ رہا تھا اور آنکھ اٹھا کے کہہ رہا تھا مولا کرم فرما, اللہ انہوں بچا لے, میں نو اٹھا لے. میں کہتا ہوں تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا, تجھے وہ وقت بھول گیا, اپنی جوانی تیرے نام کر دی, تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا. تیری پریشانیاں اپنے نام لے لی, تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا. دہلیز میں پڑا, اس کے پاس ہاتھ کا پکھا نہیں, تجھے اے سی والے کمرے میں بٹھایا, تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا. اس سے پوچھ, چنے کی دال کھا کے اس نے گزارا کیا, چنے روٹی کھا کے اس نے گزارا کیا, ایک چھلی کے بھٹے پر اس نے گزارا کیا اور تجھے 3 وقت کا کھانا کھلایا. تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا. تجھے دولہا بنا کے تجھے گھوڑی پہ چڑھایا, تیرے باپ نے تجھے کچھ نہیں کیا. آخری وقت میں روتا ہوا کہہ گیا پتر میں کی کرنا ہے, مکان بھی تیرا, دکان بھی تیری, میرا نام بھی تیرا, تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا. اگر تیرے باپ نے تیرے لیے کچھ نہیں کیا تو خبردار بغیر تھا, باپ کے مرنے کے دوسرے دن قرآن خوانی میں تجھے پگڑی باندھنے کی اجازت کوئی نہیں, تجھے سر پر دستار بندی کی اجازت کوئی نہیں. تیرا باپ جاتے ہوئے اپنا مکان بھی تجھے دے کے چلا گیا, اپنا نام بھی تجھے دے کے چلا گیا. امام ابن سیرین رحمت اللہ علیہ کے والد محترم کا انتقال ہوا, آپ دیوار کے ساتھ کھڑے ہو گئے اور آپ نے اپنے سر کو دیوار کے ساتھ لگا لیا. کسی نے کہا امام ابن سیرین رحمت اللہ علیہ کیوں روتے ہو؟ فرمایا رحمت والے نبی نے فرمایا جنت کے 2 دروازے ہیں, ایک دروازے کا نام باپ ہے, ایک دروازے کا نام ماں ہے. او لوگوں رونا تو کیا کروں, آج میرے لیے جنت کا ایک دروازہ بند ہو گیا.
मावा ठनिया छावा, जलालपुर वालों, खैर उलूम में आने वालों और मेरी बेटियां जितनी बैठी हैं, खबरदार खबरदार, अपने वकील को अपने शौहर को अपने लिए वकील ना बनाना, अपने शौहर को अपने लिए खैर खा बनाना। जिस दिन तुम्हारा शौहर तुम्हारे लिए वकील बन गया, जाओ अदालतों के अंदर जाके देखो, दो वकील होते हैं, एक की कोशिश होती है कि मेरा फरीक केस जीत जाए, दूसरे की कोशिश होती है मेरा फरीक केस जीत जाए। अपने घर वाले को वकील ना बनाना। और नौजवानों, अपनी माँ, अपनी बहनों और अपने भाई, अपने बाप के दरमियान कभी वकील ना बनना। वकील का काम मेरे अजीजों, अल्लाह अकबर, केस हराना होता है, केस जताना होता है। माँ जीत गई, कभी बेटी जीत गई, कभी बीवी जीत गई, कभी बहन जीत गई। कभी वकील ना बनना, बल्कि इनके दरमियान प्यार का पुल बनना। पुल तो बड़ी बड़ी सरहदों को मिला देता है, पुल तो मुल्कों को मिला देता है, पुल तो शहरों को मिला देता है। ऐ मेरी बच्ची, अल्लाह अकबर, तुझे ससुराल में कांटों वाला गुलशन मिले, अपने माँ बाप की तरबियत से उन कांटों को गुलाब के फूलों में तब्दील कर देना। रब्बे काबा की कसम, क़यामत के दिन अल्लाह तुझे वो मकाम अता फरमाएगा जहाँ अल्लाह हजरत सारा मरियम हव्वा को खड़ा करेगा, जहाँ खदीजा आयशा खड़ी होंगी, अल्लाह तुझे उसी के कदमों में जगह अता फरमाएगा। मेरा अजीज़ो, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मेरी नबी की रूहानी औलाद से कह देना अल्लाह अकबर, जवेरिया से कह देना, सकीना से कह देना, सलमा से कह देना, आयशा से कह देना, आबदा से कह देना, राबिया से कह देना, जलालपुर वीर वाले की पर्दादार से कह देना। हाजरा ने नुकीले पत्थर पे दौड़ के दिखाया, मुझे तरस आ गया। तो मुसल्ले पे बैठ के रो के दिखाएगी, मुझे तरस आ जाएगा। तो रो के दिखा, मैं औलाद का नसीबा बनाऊंगा। तो रो के दिखा, मैं तेरे बच्चों को बायजीद बुस्तामी बनाऊंगा, तेरी बेटी को अल्लाह अकबर राबिया बसरी बनाऊंगा, तेरे बेटे को अब्दुल कादिर जिलानी बनाऊंगा। तो रो के दिखा, मैं तुझे जन्नत की हूरों की सरदार बनाऊंगा। तुझे रो के दिखा, मैं तेरे पर्दे का चर्चा आसमान और जमीन पे करवाऊंगा। तो मुझे रो के दिखा, अल्लाह अकबर। माँ रो के दिखाए, माँ बच्चों के, माँ बच्चों के, माँ बच्चों के, माँ बच्चों की अजियतों से, उनकी किल किल नफरतों से रो के दिखाए, तो अल्लाह जन्नत के जहन्नम के दरवाजे खोल देता है। माँ बच्चे के लिए रो कर दिखाए, उसके मुस्तकबिल के लिए माँ का आंसू जब जमीन पे गिरता है तो खुदा जन्नत के दरवाजे खोल देता है। अल्लाह अकबर कबीर। तरबियत सीखो। बीवी को शोर के आगे बोलने की इजाजत कोई नहीं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं शादी करने लगी हूँ। एक औरत आई, अल्लाह के नबी मैं शादी करने लगी हूँ। कमली वाले, मेरे पे जिम्मेदारी मेरे शौहर की क्या है? पता है, मेरी बेटी जो आज अपने शौहर से तलाक मांगने के लिए अदालत में खड़ी होती है, तेरे पर तेरे शौहर का हक क्या है? कमली वाला हाथ की हथेली पर, कमली वाला पैर के नाखून पर, कमली वाला पिंडली पर बता सकते थे, लेकिन अल्लाह की कसम रहमत वाले नबी ने बताया, अगर तेरे शौहर की नाक के सुराख के अंदर दाना निकल जाए, वो फोड़ा बन जाए और फोड़ा बनकर पीप बनकर बहने लगे, और मैं तुझे तेरी नजर पड़ जाए, रोटी छोड़ दे, बिस्तर छोड़ दे, कपास ना लेके आ, रुई ना लेके आ, कॉटन ना लेके आ, कपड़ा ना लेके आ, बल्कि अपनी जुबान बाहर निकाल कर अपने शौहर की पीप चाट ले। मोहम्मद कहता है तूने तब भी अपने शौहर का हक अदा कोई नहीं किया है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे शौहर का मेरे पे क्या हक है? रहमत वाले नबी ने फरमाया, बीवी नमाज पढ़े, नमाज में शौहर के लिए दुआ न करे, अल्लाह उसकी नमाज को कबूल ही नहीं फरमाता है। अल्लाह अकबर। लेकिन मेरे अजीजों, ये तो शौहर पर बीवी का हक है, बीवी का शौहर पे क्या हक है? रहमत वाले नबी ने फरमाया, खैरुकुम खैरुकुम लिअहली व अना खैरुकुम लिअहली। ओ लोगों, तुम में सबसे बेहतरीन वो नहीं जो 15,000 की लीड से जीत गया, तुम में सबसे बेहतरीन वो नहीं जो 19वें ग्रेड का अफसर हो, तुम में सबसे बेहतरीन इमाम नहीं, तुमसे सब में बेहतरीन पीर नहीं, तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो अपने बच्चों के लिए अच्छा हो, तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के लिए अच्छा हो। मुझे देखो, मेरे पल्ले कुछ नहीं, लेकिन मैं अपने घर वालों के लिए अच्छा हूँ। अल्लाह अकबर। क्या वजह थी? अल्लाह अकबर। सैयदा आयशा के कपड़े घिस जाते लेकिन जुबान पे गिला ना आता। क्या वजह थी? अम्मा फातिमा के घर में चूल्हा न जलता लेकिन जुबान पे गिला ना आता। तुम्हें किस निकम्मे ने कह दिया घर के अंदर खुशियां पर्दे लाएंगे, घर के अंदर खुशियां कलील लाएंगे, घर के अंदर खुशियां 3 वक्त का खाना लाएगा? अल्लाह अकबर। तुम मीठा बोल बोल ले, दुनिया में भी तेरा घर जन्नत बन जाएगा, कब्र में भी जन्नत का मंजर बन जाएगा। आज हमारे पास सब कुछ है लेकिन मीठा बोल कोई नहीं। आज मेरे अजीजों, हमारे बच्चे
माँ बाप के, अपने माँ बाप की लड़ाई से तंग है। कभी बेटा बाप के आगे हाथ जोड़ता है, अब्बा तू तो चुप कर जा। कभी माँ के आगे हाथ जोड़ता है, अम्मा तू तो चुप कर जा। अल्लाह की कसम है, ऐसे घराने पर खुदा को प्यार नहीं आता, बल्कि खुदा को गुस्सा आता है। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, कुछ जिंदगी के अंदर ऐसे काम करके चले जाओ, कुछ जिंदगी के अंदर ऐसी प्यार की बातें करके चले जाओ। अल्लाह अकबर। आखिरी बात करके दुआ की तरफ आ रहा हूँ, और इस मदरसे के लिए आप हजरात के सामने झोली फैलाऊंगा। अल्लाह की कसम, ये फकीर का नजरिया, मौलाना ये फकीर कभी भी जाटी को अक्सर क्यों नहीं देखता, ये तो अल्लाह के खजानों को देखता है। रब्बे काबा की कसम है, अल्लाह अपने कुरान की बढ़ोतरी करने में, अल्लाह अपने कुरान को पूरी दुनिया के अंदर फैलाने में ना हमारे पैसों का मोहताज है, ना हमारी मेहनतों का मोहताज है। अल्लाह की कसम, अगर वो इशारा कर दे, अल्लाह अकबर, अगर वो इशारा कर दे तो कतरा समंदर हो जाता है। मुस्कुरा के दिखा दे, रहमत वाली नजर पड़ दे तो यतीम पैगंबर हो जाता है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।